صبح 6 लगाए जाने वाला अलार्म वो 4 मरतबा ज़ स्नूज़ कर चुकी थी। अरे मनहूस, जब 6 बजे जागना ही नहीं था, क्यों ये अलार्म लगा रखा है? मेरी बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई है। कब से इस मनहूस अलार्म को सुन रही हूँ। तुम जागो या ना जागो, लेकिन सारा घर ज़रूर जाग जाएगा तुम्हारे इस अलार्म से। वो जो बेड पर आड़ी तिरछी लेटी हुई थी, एक टांग और एक हाथ बेड से नीचे झूल रहा था। नूर ने आकर उसे एक्शन से लात मारी तो वो एक झटके से जमीन बोस हुई। धड़ाम की आवाज आई उसके गिरने से। बेड़ा गर्क! नूर ने अपने माथे पर चुत मारते हुए कहा। आबिश को कोई फर्क नहीं पड़ा था गिरने से। उसने सर उठाकर खुबीदा निगाहों से नूर को देखा और वहां फर्श पर फिर पड़े पड़े ही नींद की आगोश में चली गई। उफ आबी, क्या बनेगा तुम्हारा? नूर ने उसका हाथ खींचकर उसे उठाया। क्या हुआ, क्या हुआ? आबी एकदम नींद भर भुलाकर हवास बाख्ता बोली और इधर उधर नजर दौड़ाने लगी। सुबह हो गई है, नूर ने कहा। तो वो तो रोज होती है, मुझे क्यों जगाया? उसने अपनी आंखें मूंदते हुए पूछा। क्योंकि आज तुम्हारा यूनिवर्सिटी में पहला दिन है। अम्मी नाश्ते की मेज पर आ गई हैं उससे पहले कि तुम्हारे ख्वाब खरगोश की खबर उन तक पहुंचे। जाग जाओ, नूर ने कहा तो वो उछल पड़ी। नहीं डरती मैं किसी से, आबिश ने अपने बालों को पीछे करते हुए कहा जो चेहरे को पर्दा किए हुए थे। बाहर आओ, फिर बहादुरी दिखाना, नूर कहती हुई चली गई। वो उठी और वाशरूम में घुस गई। ये आबी के लिए कोई बारात भेजनी पड़ेगी क्या उसे उठाने के लिए? हमीदा बेगम ने कहा। बारात दूल्हा समेत भेज दें तो आएगी, वरना नहीं, रजामिल ने कहा। लो जी, आ गई दुल्हन साहिबा। नूर ने उसे देखकर कहा तो गोया उसे करंट लगा। खबरदार, जो किसी ने मेरी शादी शुदी का नाम भी लिया तो मैं कसम खाकर कहती हूँ पंखे से लटक जाऊंगी। आबिश ने दूर से उंगली का इशारा देकर वार्निंग दी। तौबा, कितनी बार कहा है इस फजूल लड़की से फजूल बातें मत किया करो। रेहान अपनी पेशानी को मसलता हुआ जेरे लब बुड़बुड़ाया। चुप करके बैठो, कोई नहीं हो रही तुम्हारी शादी वादी, हमीदा बेगम ने सख्ती से कहा। आज यूनिवर्सिटी में तुम्हारा पहला दिन है और ये हाल है तुम्हारा। कोई तमीज तहजीब सुगड़ पा तो है नहीं तुम में। मैंने सोचा अच्छी तालीम होगी तो शायद कोई कबूल कर ले तुम्हें, मगर ना घरदारी का सलीका है ना पढ़ाई का शौक। हमीदा बेगम ने उसकी क्लास ली। हर दिन का आगाज और अख्ताम बेइज्जती से ही होता है, कभी भूल भाल कर थोड़ी सी इज्जत भी दे लिया करें। आबिश ने जमाई को रोकते हुए कहा। किस चीज़ पर तुम्हें तमख़ा इज़्ज़त व शुजाअत दूँ? सारा दिन सोते रहने पर, या बदमज़ा खाना बनाने पर, या फिर जो तुम कचरा रानी बनी रहती हो हर वक्त इस घर पर? घर गंदा, कमरा गंदा, हुलिया गंदा। मेरी तो नाक ही कटवा दी तुमने सारे ख़ानदान में। कम से कम पढ़ाई में तो कोई तमगा लेकर आओ, ताकि मैं दुनिया को बता सकूं कि मेरी बेटी तालीम के मैदान में तो सरखरू है कम से कम। हमीदा ने कहा। बेटी नहीं, सुतेली बेटी। आबिश से जब कुछ नहीं बन पड़ता तो वो जज्बाती हमला किया करती थी। आबिश, तुम ऐसा करो, एक बोर्ड बनवा लो सुतेली माँ का और मेरे गले में लटका दो। इश्तिहार लगा दो, अखबार में, टीवी में, खबरों पर चला दो, सड़कों पर रैलियां निकलवाओ, शहर की दीवारों पर लिखवा दो कि हमीदा मेरी सगी नहीं सुतेली माँ है। हमीदा ने कहा तो रेहान ने अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए अपना हाथ चेहरे पर रख लिया और ऊपरी होठ रगड़ने लगा। आज उनकी यूनिवर्सिटी का पहला दिन था। सारा दिन यूनिवर्सिटी में ख्वार होने के बाद पता चला कि आज तो कोई क्लास थी ही नहीं। वो किसी को जानती भी नहीं थी और किसी को जानना चाहती भी नहीं थी। दुनिया में शायद ही उससे ज़्यादा कोई आदम बेजार इंसान होगा। कहाँ जाना है, किससे बात करनी है, क्या करना है, उसे कुछ भी मालूम नहीं था। बलाखिर उसने किसी से मालूम किया तो पता चला कि उसकी क्लास कल है। हालांकि शीट पर आज लिखा हुआ था, लेकिन पाकिस्तानी आवाम और परेशान ना करे, ये कैसे हो सकता है? पुलिस वक्त पर आती है ना ट्रेन, तो क्लास वक्त पर कैसे होगी भला? उस्ताद भी अपनी मर्जी के मालिक हैं और शागिर्द भी। उसे सबसे ज्यादा डर रैंकिंग से लग रहा था, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। अगर ऐसा होता तो रैंकिंग करने वालों की खैर नहीं थी, लेकिन दिल ही दिल में उसे शौक पड़ा था रैंकिंग का। मगर यूनिवर्सिटी की इंतजामिया की तरफ से रैंकिंग पर पाबंदी लगी हुई थी। ऊपर से उस हमीदा बेगम के दिल जलाने वाली बातें सुबह सुबह उसने सुन ली थी। अब ऐसा भी नहीं था कि वो उस हमीदा बेगम को दिखाने के लिए पढ़ाई में इंतहा दर्जे की मेहनत करने वाली थी और गोल्ड मेडल लेने का इरादा रखती थी।
सारा दिन यूनिवर्सिटी में लूड़ लूड़ फिरने के बाद वापस घर आई तो तपी हुई थी। कैसा रहा पहला दिन जमल? सौतेली बहन ने उससे देखकर सवाल दागा। वो बिना कोई जवाब दिए आगे बढ़ गई, कमरे में आई और लिबास तब्दील किए बगैर ही ढक गई और ऐसी सोई कि मगरिब की अजान पर ही उसकी आंख खुली। वो उठी और आंखें मलते हुए वाशरूम में घुस गई, लिबास तब्दील किया, मुंह पर पानी के छींटे मारे और जमाई लेती हुई बाहर निकली जहां लॉन्च में सब शाम की चाय पी रहे थे। वो अभी आकर वहां पर बैठ गई। अभी तुमने बताया नहीं कि तुम्हारा यूनिवर्सिटी में पहला दिन कैसा गुजरा? नूर ने सवाल किया। आज मेरा यूनिवर्सिटी में पहला और आखिरी दिन था, उसने जिताया। हमीदा बेगम जैसे चौंक पड़ी। बस मुझे पता था ये काम भी तुमसे नहीं होगा, खाम ख्वाह मैं तुम पर खर्चा कर रही हूँ। लगता है तुम सारी जिंदगी कुंवारी ही मेरे सर पर पड़ी रहोगी। हमीदा बेगम ने बेबसी से कहा। आबिश को ना किसी की बात से कोई फर्क पड़ रहा था ना पड़ना था। मैं आबिश अंसारी, उम्र 21 साल, रंग गोरा, आंखें ब्राउन, थोड़ी पर तिल, सिल्की भूरे बाल हैं, नहीं करवाए हैं पैसे देकर, वरना चिड़िया का घोंसला है मेरे सर पर। पता लापता, क्योंकि मेरा कोई अपना घर नहीं। बचपन में ही वालिदैन चल बसे हर नॉवल की हीरोइन की तरह। 5 साल मामू और मानी को नाको चने चबाने के बाद फिर 5 साल खाला के घर में क़यामत बर्पा करती रही। दोनों घरों से बेदखल होकर बलाखिर सौतेली माँ की आगोश में पनाह लेनी चाहिए। जी हाँ, सौतेली माँ। अब आप सोच रहे होंगे कि वालिदैन तो बचपन में ही चले गए, तो ये सौतेली माँ कहाँ से पैदा हो गई? तो जनाब, मेरी माँ ने एक शादीशुदा इंसान से शादी की थी जिनके पहले से 2 बेटियां और एक बेटा था, और मैं अपने अब्बू की सबसे छोटी बेटी हूँ और अम्मी की कोख से जन्म लेने वाली इकलौती बेटी। मेरे अब्बू की पहली बीवी हमीदा बेगम हर सौतेली माँ की तरह मेरी सौतेली माँ भी मुझसे नफरत करती थी। मैं 15 साल की हुई तो मेरी खाला के शौहर और उनके बच्चों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया और उन्होंने ऐलान किया कि वो मुझे मजीद नहीं झेल सकते। खाला ने मुझे मामू के घर वापस भेज दिया। मामू ने 2 दिन में ही खाला के घर वापस भेज दिया। दोनों बहन भाइयों में खूब तकरार हुई। दोनों ही मुझे रखने पर राजी नहीं थे। मैं फुटबॉल बनी, कभी इधर कभी उधर, मामू खाला। इन हालात में उनको अचानक याद आया कि मेरी एक अदा सौतेली माँ भी है, क्यों ना उनके सर पर मुझे मुसल्लत किया जाए। अब जिस लड़की को सगे रखने को तैयार नहीं थे, उसे सौतेली माँ कैसे रखती भला? बस होना क्या था, मालूम करने पर पता चला कि मेरी सौतेली माँ हमीदा बेगम मेरे वालिद की दूसरी शादी के बाद घर छोड़कर अपने भाई के पास चली गई थी। फिर मेरे वालिद की वफ़ात की खबर भी इन्हें वहाँ ही मिली, यानी कि मेरी सौतेली माँ का भी अपना कोई घर नहीं था। वो भी मेरे सौतेले मामू के घर पर रहाइश पजीर थी, अपने 3 बच्चों समेत। उनके भाई शहरयार अंसारी और भाभी जूबिया अंसारी नहायत ही नेक और शरीफ लोग थे, जिन्होंने मेरी माँ मतलब सौतेली माँ हमीदा बेगम को अपने घर में सालों से पनाह दी हुई थी। ये मालूमात खुफिया ज़राए से हासिल की गई थी, वरना इन लोगों की जान पहचान मेरे ननिहाल वालों से नहीं थी। बस होना क्या था, मुझे 15 साल की लड़की को बस में बिठा दिया और मेरी सौतेली माँ को एक अनजान नंबर से कॉल की थी कि आपकी सौतेली बेटी लाहौर से कराची रवाना हो चुकी है, उसे फ़लाँ जगह से फ़लाँ बस से लेने आए क्योंकि वो अकेली है। लेकिन ये झूठ था कि मैं अकेली थी। मेरे साथ मेरे मामू का बड़ा बेटा इब्रार था, वो मेरी हिफाजत पर ममनू था, मगर ये बात मेरी सौतेली माँ से छुपाई गई, वरना वो उसी मामू के बेटे के साथ मुझे वापस भेज देती। अरे हमीदा, नाराज क्यों होती हो? यतीम बच्ची है, तुम्हारी जिम्मेदारी है। क्या हुआ जो उस घर में आ गई है? जूबिया बेगम ने हमीदा से कहा। वो जो फ़ोन कॉल करने की वजह से परेशान थी। भाभी, आप समझ नहीं रही, ये नई मुसीबत मेरे सर पर खानख्वाह डाली जा रही है। आखिर कोई तो होगा उसके ननिहाल में। ये क्या तरीका है कि छोटी बच्ची बस में बिठा दी और फ़ोन कर दिया, वो भी किसी पीसीओ से, ताकि वापस कोई राब्ता ही ना कर सके। मैं तो शर्मिंदा हो रही हूँ आपके सामने। पहले ही मेरा और मेरे बच्चों का बोझ आप और शरयाल भाई उठा रहे हैं, अब ये नई मुसीबत। हमीदा बेगम ने परेशानी से कहा। कोई बात नहीं हमीदा, अल्लाह ताला ने हमें इतनी दौलत दी है कि हम ये सब आसानी से कर सकते हैं, और यतीम की कफालत करने का तो बहुत सवाब है, अल्लाह हमें इसका अजर देगा। और वो छोटी सी बच्ची आकर कौन सा हमारे मुंह से निवाला
छीन लेगी। मैं ड्राइवर को सुबह भेज दूंगी उसे लेने, तुम फिक्र ना करो। ज़ोबिया बेगम ने कहा तो हमीदा को कुछ हौसला हुआ। यूं बस का लंबा सफ़र करके मैं लाहौर से कराची पहुंची। आगे मुझे लेने को मेरे सुतेले मामू की बहू नाजिश अंसारी मुझे लेने आई हुई थी। जैसा कि मैंने बताया कि वो लोग बहुत नेक और शफीक थे और उन्हीं की तरह नाजिश इनकी बहू भी शफीक थी। जी हाँ, इसी उसी दिन मुझे अपने घर ले जाते हुए उनकी कार का एक्सीडेंट हो गया और नाज़िर अंसारी मौके पर जाँ बहक हो गए और मैं अकेली बच्ची बच गई। जाओ जाओ, वो सामने सब साड़ी में ज़रूर तुम्हारी सुतीली माँ है। और ख़बरदार जो मुझे उसके सामने इशारा विशारा किया तो। इब्राहिम ने मुझसे कहा और वो भी मेरे साथ उतरा। नाजिश ने देखा एक 15 साला बच्ची उतरी है और इधर उधर देख रही है। बेटा आप आबिश हैं ना? नाजिश ने कहा तो मैंने साबत में सर हिलाया। मैं आपको लेने आई हूँ, आपकी अम्मी ने मुझे भेजा है आपको लेने के लिए। नाजिर अंसारी की बातें इब्रार सुन रहा था। जब उससे पूरी तसल्ली हो गई कि यही खातून है जो मुझे लेने आई है तो वो आराम से कराची में मौजूद अपने दोस्त के घर रवाना हुआ। हाँ अब्बा, आबी को ठिकाने लगा दिया है, इब्रार ने फ़ोन पर अपने बाप को बताया। पूरी तसल्ली से ना? आगे से पूछा गया। हाँ हाँ, पूरी तसल्ली से, इब्रार ने राजदाना अंदाज में कहा। चलो जान छूटी। कौन उसकी पढ़ाई और शादी का खर्चा उठाता? के बखील सदा के बखील ज़शान अहमद ने कहा। मैं बेहोश थी, मुझे कुछ मालूम नहीं था कि क्या हुआ है। बेहाल जब होश आया तो हॉस्पिटल में थी। मैं जब होश में आई तो मुझे उनकी आवाज़ें सुनाई दी। सारी नहूसत इस लड़की की है भाभी, ना ये आती और ना ये हादसा होता। हमीदा बेगम रोते हुए कह रही थी। हमीदा, जो कुछ भी हुआ इसमें इस बच्ची का क्या कसूर है? ये तो अल्लाह की मर्जी है, ज़ुबिया अंसारी ने कहा। मैंने नादिश से कहा भी था कि ड्राइवर को भेज दो, लेकिन वो कह रही थी कि अकेली बच्ची ड्राइवर के साथ कंफर्टेबल नहीं होगी, मैं खुद लेने जाऊंगी। नेकी रास ना आई इस बेचारी को, अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठी। मैं तो कहती हूँ इस लड़की को वापस भेज दें, आती ही इतना बड़ा नुकसान करवा दिया, अब आगे पता नहीं कहाँ कहाँ उसकी नहूसत से नहूसत फैल जाएगी। हमीदा बेगम ने कहा। कैसी बातें कर रही हो हमीदा, कोई किसी के लिए मनहूस नहीं होता, बस सब की अपनी अपनी किस्मत होती है। और मुझे तो इस बच्ची पर तरस आ रहा है, कैसे उसके ननिहाल वालों ने उसे निकाल दिया। ज़ुबिया बेगम ने कहा। मैं होश में आते हुए भी बेहोश होने की अदाकारी किए हुए थी और उनकी सारी गुफ्तगू गोश गुजर फरमा रही थी। ज़ुबिया अंसारी पर तो मुझे लाड गोडो गोडो प्यार आ रहा था और इतना ही खार मुझे अपनी सुतीली माँ से पर आ रहा था। खैर थोड़ी देर में वो लोग मुझे अपने घर ले गए जहाँ पर मातम सा समा था। जैसे ही मैं घर में दाखिल हुई, ज़ुबिया अंसारी का इकलौता सबूत वहाज अंसारी मुझे देखकर बोला, मॉम प्लीज़ उसे मेरी नज़रों के सामने से दूर करें। वहाज ने कहा तो मैंने मासूमियत से ज़ुबिया अंसारी की तरफ देखा। वो लड़का कौन था मुझे नहीं मालूम, वो तो बाद में मालूम हुआ कि वो नाजिश का शौहर था जिसकी पिछले माह ही मोहब्बत की शादी हुई थी। नाजिश वहाज से 8 साल बड़ी थी, लेकिन वहाज का दिल अपनी यूनी की टीचर पर आ गया और चट मंगनी पट ब्याह हुआ। हालांकि वहाज अभी 24 साल का था और ज़ुबियत 32 की, लेकिन मोहब्बत उम्रें कहाँ देखती है। कैसी बातें कर रहे हो हनी, इसमें इस बच्ची का क्या कसूर? ज़ुबिया अंसारी ये कहते हुए मुझे कोई हकीकी जन्नती औरत लगी थी, लेकिन मुझे अंदाज़ा नहीं था कि वो इतनी जल्दी जन्नत में चली जाएंगी। यानी कि अगले माह ही ज़ुबी अंसारी का विकेट भी गिर गया। वहाज अंसारी अपनी बीवी और माँ की मौत का सदमा लिए हुए अमेरिका सुधार गया। मेरे लिए आसानी हो गई। अब घर में मैं थी, मेरी सौतेली माँ, बहन, भाई और शरियाल अंसारी। लेकिन ये आसानी तब तक थी जब तक वहाज अंसारी अमेरिका में था। लेकिन 6 साल बाद उसकी वापसी की खबर ने मुझे ऐसे ही परेशान कर दिया था जैसे महंगाई पाकिस्तान अवाम को परेशान किए हुए थी। वो उस वक्त 24 साल का था और मैं 15 की, और आज वो 30 का हो चुका होगा और मैं 21 की। आज 6 साल बाद वो पाकिस्तान वापस आ रहा था, जहाँ से उतरती ही वतन की सौंधी मुँह खुशबू उसने अपने अंदर उतारी। उसे अपने वतन से मोहब्बत तो बहुत थी, लेकिन जो हादसा हुआ उसके बाद उसका वतन में रहना मुश्किल था। लेकिन अमेरिका जाकर भी उदासी ने उसका पीछा नहीं छोड़ा। उसे लगा था वो नाजिश और अपनी माँ के बगैर अ, अच्छे दिन भी नहीं 6 दिन भी नहीं रह सकता। लेकिन सब्र
لیکن خدا صبر دے ہی دیتا ہے، اسے بھی صبر آ گیا تھا۔ آہستہ آہستہ وہ سمجھدار بھی ہوتا چلا گیا۔ 6 سال امریکہ میں جاب کرنے کے بعد اسے خیال آیا کہ اس کے والد کو اس کی ضرورت ہے، اسے شریال انصاری کے ساتھ ہونا چاہیے، کیونکہ آج کل ان کی صحت بھی صحیح نہیں تھی، کہیں یہ افسانہ بھی وہ کھو نہ دے۔ اسی لیے وہ واپس آیا، کیونکہ اس کے والد امریکہ نہیں آنا چاہتے تھے۔ ان کا یہاں اپنا بزنس تھا۔ ان کا ڈرائیور اسے لینے آیا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گیا اور کھڑکی سے اس شہر کو دیکھنے لگا جہاں اس نے زندگی کے جو بھی سال گزارے تھے۔ تب وہ ایک لاابالی نوجوان تھا، زندگی سے بھرپور، خوشیوں سے بھرپور، مگر آج جب وہ 6 سال بعد واپس آیا تو اس کی شخصیت یکسر بدلی ہوئی تھی۔ آج وہ 30 سال کا ایک سوبر مرد تھا۔ اس کی شخصیت کے ساتھ ساتھ اس کے لباس میں بھی تبدیلی آ گئی تھی، ویسے ہی حلیہ جیسا ایک بزنس مین کا ہوتا ہے، لیکن دکھنے میں آج بھی وہ اپنی عمر سے کم ہی لگتا تھا۔ گھر پر اس کے گھر والے اس کے استقبال کو کھڑے تھے۔ اس کے والد خالد شریال انصاری، اس کی کزنز اور اس کی پھپھو حمیدہ بیگم نور حمیدہ بیگم کی بڑی بیٹی تھی، جس کی عمر 27 سال تھی، اور زمل چھوٹی بیٹی تھی، وہ 24 سال کی تھی، اور بیٹا ریان جو کہ 25 کا تھا۔ آبش کو حمیدہ بیگم نے کہا تھا کہ وہ اس کے سامنے نہ آئے ورنہ وہ پھر سے دکھی ہو جائے گا۔ وہاج نے ان سب کو سلام کیا۔ میں تھکا ہوا ہوں، آپ سے بعد میں ملتا ہوں، وہ کہہ کر اپنے کمرے کی جانب بڑھنے لگا اور سیڑھیاں چڑھتا ہوا اوپر اپنے کمرے میں آ گیا۔ پہلے وہ نیچے والے کمرے میں رہتا تھا، لیکن اب اس نے اپنے لیے اوپر کمرہ سیٹ کروایا تھا، کیونکہ نیچے والے کمرے میں نازش کی یادیں تھیں، لیکن وہ اب سب بھول کر زندگی میں آگے بڑھ چکا تھا۔ اب پہلے سے بہتر محسوس ہو رہا تھا اسے یہاں آ کر۔ اس نے دروازہ بند کیا اور اے سی کا ریموٹ اٹھا کر اے سی آن کیا۔ حالانکہ ابھی مارچ کا وقت چل رہا تھا، لیکن گرمی آنے سے پہلے ہی آ جاتی تھی یہاں۔ اس نے اپنا کوٹ اتارا اور ٹائی کی نائی ڈھیلی کی، بیڈ پر لیٹ گیا۔ لیٹتی ہی اس کی آنکھ لگ گئی۔ تھکا ہوا جو تھا وہ ایسا سویا کہ خبر ہی نہ ہوئی اور شام ہو گئی۔ برسوں بعد ایسی نیند آئی تھی، شاید یہ اپنے گھر کا سکون تھا۔ وہ اٹھا اور چینج کیا، پتہ نہیں کیسے اس سوٹ میں سو گیا، ورنہ ایسے کپڑوں میں اسے نیند نہیں آتی تھی۔ اس نے سیاہ کاٹن کا ٹراؤزر پہنا اور اس کے اوپر سیاہ شرٹ۔ آئینے کے سامنے آ کر بالوں میں برش کیا جو کہ سونے کی وجہ سے بکھرے ہوئے تھے، پھر ایک آخری نظر اپنے عکس پر ڈالی۔ وہ مردانہ وجاہت میں اپنی مثال آپ تھا، ہلکی سی بڑی ہوئی شیو، وہ ہمیشہ ہی ہلکی داڑھی رکھتا تھا، اس پر جچتا بھی بہت تھا۔ وہ نیچے لانج میں آ گیا جہاں زمل بیٹی ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ نور کچن میں تھی، وہ کوکنگ کی شوقین تھی، باقاعدہ کورس کیا ہوا تھا کوکنگ کا۔ اس وقت کچن میں گھسی ہوتی تھی۔ اس کا نکاح ہو چکا تھا اپنے کزن سے، بس رخصتی پینڈنگ تھی جو کہ ہو کے نہیں دے رہی تھی۔ اس کا شوہر دبئی میں تھا، اگلے سال تک رخصتی منتظر تھی۔ جب تک اس نے کچن میں دل لگا لیا تھا، کیونکہ فارغت تھی۔ ریان صوفے پر بیٹھا موبائل میں لگا ہوا تھا، ارد گرد سے بیگانہ اس کا تازہ ترین افیئر اسما سے چل رہا تھا اور اسی سے میسج میں مصروف تھا۔ حمیدہ بیگم نے اسے دیکھا تو چائے کا پوچھا۔ ہاں چائے بنا دیں پھپھو، میں ذرا ڈیڈ سے مل لوں، وہاج کہتا ہوا شریال انصاری کے کمرے میں گیا۔ آ گئی باپ کی یاد، شریال انصاری نے شکوہ کیا۔ ڈیڈ تھکا ہوا تھا، وہ ان سے لپٹ کر بولا۔ بیٹھ جاؤ ینگ مین، اور بھی زیادہ ہینڈسم ہو گئے ہو، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ڈیڈ کوئی اور بات کریں، وہ بولا تو شریال انصاری ہنسنے لگا۔ یار تم تو ایسے شرماتے ہو اپنی تعریف پر جیسے کوئی لڑکی ہو۔ شریال انصاری کی بات پر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ میں جا رہا ہوں، اس نے کہا۔ ارے بیٹھو بیٹھو، میں تو مذاق کر رہا تھا، شریال انصاری نے کہا تو وہ بیٹھ گیا۔ میری صحت اب مجھے آفس جانے کی اجازت نہیں دے رہی ہے، اب آفس تمہیں سنبھالنا ہے، میں بہت تھک چکا ہوں، میرا سب کچھ تمہارا ہی تو ہے، شریال انصاری نے کہا۔ اسی لیے تو آیا ہوں ڈیڈ، تاکہ آپ کو آرام مل سکے، آپ آفس کی طرف سے بالکل بے فکر ہو جائیں۔ آج کے بعد میں کل سے ہی آفس جوائن کروں گا اور سارا بزنس دیکھوں گا بھی اور اچھے سے ہینڈل بھی کروں گا، آپ آرام کریں بس، میں ہوں نا۔ وہاج نے اپنے دل پر ہاتھ رکھتے ہوئے آخری جملہ کہا۔ میری ایک آخری خواہش پوری کر دو وہاج، شریال انصاری نے کہا۔ کون سی خواہش؟ وہاج نے پوچھا۔ شادی کر لو، تم میرے ایک ہی بیٹے ہو، میں تمہاری نسل
को बढ़ता हुआ देखना चाहता हूँ। कब तक नाजिश का शौक मनाते रहोगे? शहरयार अंसारी ने कहा, आपकी ख्वाहिश सर आंखों पर। मैं किसी का शौक नहीं मना रहा, अब बिल्कुल नॉर्मल हूँ, बस मॉम नहीं भूल सकता। वहाज ने कहा, तो कब कर रहे हो शादी? शहरयार अंसारी ने पूछा। जैसे ही कोई लड़की पसंद आ गई फौरन शादी कर लूंगा, लेकिन इस बार भी अपनी पसंद से ही करूंगा। वहाज ने कहा, लड़की तो तुम्हारे सामने है, बस तुम राजी हो जाओ। शहरयार अंसारी ने कहा, डैड अब जम्मिल का नाम मत लीजिएगा। मैंने हमेशा से उसे छोटी बहनों की तरह ट्रीट किया है, मैं उसके बारे में ऐसा सोच भी नहीं सकता। वहाज ने कहा, शादी से पहले सब कजन्स एक दूसरे को बहन भाई की तरह ट्रीट करते हैं, लेकिन शादी के बाद जज्बात बदल जाते हैं। वो मेरे घर की बच्ची है, मैं चाहता हूँ ये इश्क ऐशो आराम मेरी भांजी को मिले, वजह उसकी कोई और आकर यहाँ पर हुकूमत करे। जमल पहली हकदार है उसकी। शहरयार अंसारी ने कहा, मैं चला जाऊँ यहाँ से? और वो फिर खड़ा हुआ। एक तो तुम बात बात पर जाने की धमकी देते हो, बैठ जाओ, अब कुछ नहीं कहता। चलो अपनी पसंद से ही कर लेना, लेकिन करना ज़रूर और जल्दी करना, क्योंकि मेरे ज़िंदगी का भरोसा नहीं। शहरयार अंसारी ने कहा तो वहाज सोच में पड़ गया। आबिश ने थोड़ा सा दरवाज़ा खोल कर सिर्फ सर निकाल कर इधर उधर देखा, फिर आहिस्ता आहिस्ता से दबे कदमों चलती हुई किचन तक आई, जहां पर नूर रात का खाना तैयार कर चुकी थी। अभी क्या हो गया? ये तुम चोरों की तरह क्यों आ रही हो? नूर ने उसे इस तरह से आते हुए देखा तो कहा, वो ना अम्मी ने मना किया है ना वहाज के सामने आने से, इसीलिए छुप कर आ रही थी कि कहीं वो मेरी ये मनहूस शक्ल ना देख ले, क्योंकि इस घर से निकाले जाने के बाद मेरे पास वाहिद ऑप्शन फुटपाथ पर रहने का ही बचेगा। फिर वो उस हिल्टर हिटल ने मुझे देख लिया ना, तो फिर उसे अपनी माँ और बीवी याद आ जानी है। आबिश ने बिरयानी की देचकी में झांकते हुए कहा, कुछ चाहिए? नूर ने कहा, चाय चाहिए, एक कप, वो मैं खुद ही बनाऊंगी। आबी ने कहकर एकदम पतीला चढ़ाया तो पीछे से उसे किसी की मर्दाना आवाज सुनाई दी, मुझे भी चाहिए चाय। वहाज ने किचन में दाखिल होते हुए नूर से कहा, फिर उसने आबिश की तरफ देखा, जैसे कि पहचानने की कोशिश कर रहा हो कि कौन है। आबिश भी इस घर में रहती है, उसे बिल्कुल भी याद नहीं था। आबी उसे देखकर घबरा गई। उसने एकदम नूर की तरफ देखा और चाय वहीं पर धुरी छोड़कर वहां से तेजी से निकल गई और अपने कमरे की में आकर दरवाजा लॉक कर दिया। अब वो लंबी लंबी सांस ले रही थी डर के मारे। कौन थी ये? वहाज ने नूर से पूछा। ये आबी थी, नूर ने बताया। कौन आबी? वहाज को उसका नाम याद नहीं था। वही हमारी सौतेली बहन, नूर ने सलाद सेट करते हुए बताया तो वहाज ने हाँ के अंदाज में सर को झिंस दी। अच्छा, तो ये अब तक यहाँ रहती है? वहाज ने आराम से पूछा। हाँ, और कहाँ जाएगी? हमारे अलावा कोई है भी तो नहीं उसका, नूर ने कहा। क्यों? उसके ननिहाल वाले तो थे ना, वहाज ने पूछा। उन लोगों ने तो पलट कर खबर ही ना ली उसकी, और ये बता रही थी कि वो लोग उस पर बहुत जुल्म करते थे, छोटी सी बच्ची से इतना काम लेते थे, कोई तरस नहीं नहीं था कि किसी को उस पर। नूर ने मुबालगा आरी की ताकि वहाज के दिल में उसके लिए शायद कोई नरम गोशा पैदा हो जाए। मैं क्या कह सकता हूँ, जो होना था वो हो गया। बेहतर तो यही था कि ये वापस चली जाती, वैसे उनके यहाँ रहने की कोई तुक बनती नहीं है, वहाज ने रुखे से अंदाज में जिताया। नूर समझ गई नूर समझ गई कि उसे आबी की मौजूदगी से मसला हो रहा है। वो साफ लफ्जों में तो नहीं कह रहा था, लेकिन ढके छुपे लफ्जों में बहुत कुछ जता गया था नूर को। इस सारे अरसे में नूर को अभी से मोहब्बत हो गई थी। हालांकि वो सबसे लड़ती झगड़ती थी, लेकिन फिर भी सब उससे प्यार करते थे। नूर तो बिल्कुल बड़ी आपी वाला रोल अदा कर रही थी। जमल से भी आबिश के तलकात कुछ ज़्यादा बुरे नहीं थे, और रेयान तो आबी का बहुत ख्याल रखता था, लेकिन अभी खुद ही सबको सुतेला सुतेला कहती थी, लेकिन शायद वो भी दिल से नहीं कहती थी, बस गुस्से में उसकी आखिरी धमकी यही होती थी। वैसे इन उनसे कहें कि आकर चाय बना ले अपने लिए, वो शायद मेरी वजह से चली गई हैं। मैंने तो ऐसे कुछ भी नहीं कहा। वहाज ने देखकर
کی باتوں کی وجہ سے نور کا موڈ اچھا خاصا خراب ہو گیا ہے۔ اس نے صرف نور کا موڈ خوشگوار کرنے کے لیے ایسا کہا، ورنہ اسے واقعی آبی کی موجودگی سے مسئلہ تھا۔ زمانے کی ہوا تو لگی ہی نہیں اس شخص کو، ویسے کا ویسا ہے جیسا 6 سال پہلے تھا۔ ایک میں ہوں کہ 21 میں 24 کی لگتی ہوں، آبش نے آئینہ دیکھتے ہوئے کہا۔ کیسے ہاتھ پاؤں کانپنے لگے تھے میرے اسے دیکھ کر، مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ پیچھے سے آ جائے گا۔ چائے بھی نہیں پی میں نے۔ آبی آئینے کے سامنے کھڑی اپنے ہی عکس سے باتیں کیے جا رہی تھی، سکون سے زندگی گزر رہی تھی۔ کیا تھا جو امریکہ میں ہی رہ جاتا، لیکن میں پاکستان ہو گئی اور وہ انڈیا سے پاکستان کا سکون کہاں برداشت ہونا ہے۔ آ گیا میرا دل جلانے کے لیے جب تیرے آنے کے امکان نظر آئے۔ ہم پریشان ہوئے اتنے کہ بہت پریشان نظر آئے۔ آبی نے شعر کو اپنے انداز میں پڑھا۔ اوپر سے یہ یونیورسٹی کی ضلالت میرے پیچھے لگ گئی، کسی سے بھی میرا سکون برداشت نہیں ہوتا ہے۔ صبح 6 بجے تو کوئی کسی دشمن کو بھی نہ جگائے۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنے بالوں میں انگلیاں پھیرتی ہوئی کہتی جا رہی تھی، 6 بجے جاگو، 7 بجے گھر سے نکلو، 1.5 گھنٹہ بس میں خوار ہوتے رہو۔ یہ تعلیم دلوائی جا رہی یا سزا؟ اسی لیے پاکستانی بچوں کا دل نہیں لگتا پڑھائی میں، اسی لیے شروع سے مجھے پڑھائی پسند نہیں، کیونکہ یہاں کا سسٹم ہی خراب ہے۔ میں پھر بھی کوئی مہنگائی اسٹیٹڈ والی یونیورسٹی ہوتی تب بھی کوئی بات تھی۔ اب یہ ہم غریبوں کی یونیورسٹی، اور امی کہتی ہیں کہ یونیورسٹی میں رشتہ ملنے کے بڑے چانسز ہیں۔ کوئی پوچھے غریبوں کی یونیورسٹی میں غریب ہی ملیں گے نا۔ وہ اب بیڈ پر لیٹ گئی اور چھت کو گھورنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور نور اس کے لیے چائے لے کر آئی۔ آبی تمہاری چائے، ویسے یہ وقت کھانے کا ہے، کھانا تیار ہے، لیکن تمہیں ہر 2 گھنٹے بعد چائے پینی ہوتی ہے۔ نور نے چائے بیڈ سائیڈ پر رکھتے ہوئے کہا۔ آپی ذرا پنکھے کی سپیڈ تو بڑھانا، گرمیاں بڑھتی جا رہی ہیں۔ میں ٹھہری، مفت خور ستیلی بیٹی، مجھے غریب کو بھلا کون اے سی چلانے دے گا؟ وہ سیدھے بیٹھتے ہوئے کہنے لگی اور چائے کا کپ اٹھایا جو کہ ابھی گرم تھا اور پینے کے لائق نہیں تھا۔ وہ اس کے ٹھنڈے ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ توبہ کتنی ناشکری ہو تم آبی، میں اور جمل گرمیوں میں امی کے ساتھ سوتے ہیں، تم بھی وہاں آ کر بستر لگا لو، لیکن جان بوجھ کر پنکھے میں سڑتی رہتی ہو۔ نور نے کہا، مجھ سے نہیں لگایا جاتا پلنگ دوسرے کمرے میں، میرے لیے یہ پنکھا ہی بھلا۔ آبی نے کہا، دیکھو آبی، ہم خود پرائے گھر میں رہتے ہیں، پرایا کھاتے ہیں، ہمارے پاس اپنی کوئی آمدنی نہیں ہے اس وقت، اور پرائے گھر میں رہنا ہے تو کفالت شعاری سے رہنا ہوگا۔ اسی لیے میں نے سارا کچن سنبھالا ہوا ہے اتنے سالوں سے، تاکہ ماموں پر بوجھ نہ بنے ہم لوگ زیادہ۔ نور نے کہا، تم لوگوں کے لیے پرایا گھر نہیں ہے، تمہارے اپنے سگے ماموں کا گھر ہے۔ آبش نے یاد دلانا چاہا۔ اس نے پھر چائے کا کپ اٹھا لیا، اب تھوڑی ٹھنڈی ہو گئی تھی۔ وہ پینے لگی۔ پرایا گھر پرایا ہی ہوتا ہے آبی، ماموں کا ہو یا خالہ کا ہو یا کسی کا بھی ہو۔ اپنا گھر صرف اپنے باپ کا گھر ہوتا ہے، جو ہمارے پاس نہیں ہے، نور نے کہا اور پنکھے کی سپیڈ بڑھا دی۔ ماربل فلور رنگ کی وجہ سے اور فال سیلنگ کی وجہ سے کمرہ اچھا خاصا ٹھنڈا رہتا تھا، اے سی کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، گزارا ہو جاتا تھا، اور تھا بھی نیچے والا پورشن ویسے ہی ٹھنڈا رہتا تھا ساری گرمیوں میں۔ اچھا یہ بتاؤ، تو اس ہلٹر نے کچھ کہا کہ میرے بارے میں؟ آبی نے رازدانہ انداز میں پوچھا۔ نہیں، کہہ رہے تھے کہ چائے کیوں چھوڑ کر چلی گئی، میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا، نور نے بتایا، ساری بات نہیں بتائی۔ آبی کسی گہری سوچ میں چلی گئی۔ یہ آبی 30 دن سے ناشتے اور کھانے کی میز پر نظر نہیں آ رہی، اس کی صحت تو ٹھیک ہے؟ شریعال انصاری نے حمیدہ سے پوچھا تو وحاج نے آبرو اچکائے۔ وہ حمیدہ نے وحاج کی طرف دیکھ کر کچھ کہنا چاہا لیکن کہہ نہیں پائی۔ وحاج، تم نے آبی کو کچھ کہا ہے کیا؟ شریعال انصاری نے وحاج کی طرف دیکھا اور بولے، نو ڈیڈ، میں بھلا کیا کہوں گا؟ اس نے انجان بنتے ہوئے کہا، جمل آبی کو بلاؤ، انہوں نے حکم صادر کیا۔ جمل کمرے میں چلی گئی، باہر آؤ، ماموں بلا رہے ہیں۔ جمل نے دروازہ کھول کر وہاں سے ہی کہا، آگے نہیں آئی، اور وہ ماموں کا بیٹا؟ آبی ابرو اچکا کر پوچھا۔ مجھے نہیں پتا، آ جاؤ، بلا رہے ہیں وہ، جمل نے کہا۔ کہو میرے سر میں درد ہے، آبش نے کہا۔ خود آ کر کہو، پھر مجھے کہیں گے
जामिल कहती हुई चली गई। आबिद सोच में पड़ गई। बेटे को एक आंख नहीं भाती और बाप ने आंख का तारा बनाकर रखा है। आमिश जेरे लब बुड़बुड़ाती हुई उठी। वो कमरे में ही नाश्ता कर रही थी। क्या बात है आबिश बेटा, तुम्हारी सेहत तो ठीक है? शरियाल अंसारी ने उसे देखकर पूछा। नहीं, ठीक नहीं थी, सर में दर्द हो जाता है, सुबह सवेरे उठने की आदत जो नहीं है, अब यूनिवर्सिटी की वजह से जी उठना पड़ रहा है, इसीलिए सर में दर्द हो जाता है। रात को नींद भी देर से आती है। आबी ने खड़े खड़े ही अपनी दास्तान सुना दी डाली। बैठो और इसके साथ नाश्ता करो। आज के बाद तुम मुझे नाश्ते और खाने की मेज पर नजर आओ। शरियाल अंसारी ने हुक्म दिया। वो फर्माबरदारों की तरह बैठ गई। एक नज़र उसने वहाज पर डाली और वहाज ने उस पर। दोनों की आंखों एक पल को चार हुई। नाश्ता तो मैं कर चुकी हूँ मामू, आप कहते हैं तो बैठ जाती हूँ फिर भी, उसने कहकर चाय का कप भरा और पीने लगी। ये वाहिद काम था जो वो शौक से करती थी। चाय चाय और बस चाय। आबिश को चाय की ऐसी तलब होती थी जैसे पाकिस्तानी आवाम को बिजली की। ये अलग बात है कि आबिश को हर जगह चाय मिल जाती थी, लेकिन पाकिस्तानी आवाम को बिजली नहीं मिलती थी। ऐसा ही कुछ हाल वहाज अंसारी का था। चाय जैसे उसकी रगों में खून की जगह दौड़ती थी। वो खुद को टी पॉजिटिव कहता था। वहाज ऑफिस के लिए आज तैयार था। आज से शरियाल अंसारी ने ऑफिस से छुट्टी कर ली थी। मामू आपको ऑफिस नहीं जाना क्या? तबीयत तो ठीक है आपकी? नूर ने उनको घर के कपड़ों में देखा तो पूछा। नहीं, अब मेरी ऑफिस से छुट्टी है, अब वहाज काम करेगा और मैं आराम, उन्होंने कहा। वहाज भाई काम के साथ साथ अब शादी भी कर ले आप, रेहान ने कहा। बेड़ा गर्क, आबी ने दिल में कहा और रेहान को आंखें दिखाई। वहाज की नज़र गैरदारी तौर पर आबी की तरफ उठ गई। फिर उसने हमीदा बेगम को देखा। उसे समझ नहीं आया रेहान को की बात का क्या जवाब दे। रेहान को अपनी गलती का एहसास हुआ। हमीदा को भी सांप सूंघ गया। उसने मुझसे वादा किया है कि ये शादी ज़रूर करेगा, शरियाल अंसारी ने कहा। यह तो बहुत अच्छी बात है भाई साहब। हमीदा सुनकर खुश हो गई। हमीदा तुम बहुत अच्छी लड़की देखो उसके लिए जल्दी से, शरियाल अंसारी ने अपनी बहन से कहा। लड़की तो आपके सामने है भाई साहब, पता नहीं आपको नज़र क्यों नहीं आ रही, हमीदा ने जमल की तरफ देखते हुए दिल में कहा। जी भाई साहब, मैं ढूंढ लूंगी इसके लिए लड़की, हमीदा ने कहा। वहाज की शादी का जिक्र पर आबी का दिल कर रहा था कि ज़मीन फट जाए और वो उसमें समा जाए। उसे वाकई ऐसा लग रहा था कि उसका कसूर है जो कुछ भी हुआ उसमें। मैं चलती हूँ, मुझे यूनिवर्सिटी के लिए देर हो रही है। अभी इस मौजूद से भागने के लिए खड़ी हुई और कमरे में जाकर अपना बैग ले आई। कैसे जाती हो यूनिवर्सिटी? शरियाल अंसारी ने पूछा। पॉइंट से मामू। जमील और नूर की देखा देखी वो भी इन्हें मामू ही कहती थी। पहले उसने अंकल कहना शुरू किया, मगर शरियाल अंसारी ने खुद ही उसे कहा कि जामिल और नूर इन्हें मामू कहती हैं, वो भी इन्हें मामू कहा करे। आबी हमेशा सोचती थी कि खुदा ने उससे माँ बाप तो ले लिए, लेकिन शरियाल अंसारी जैसे शफीक इंसान के घर में भेज दिया। पता नहीं किस मिट्टी से बने थे ये दोनों मियाँ बीवी। इंसानी रूप में वो इन्हें फरिश्ता ही समझती थी। उसने अपने इर्द गिर्द बचपन से हमेशा नेगेटिव किरदार ही देखे थे। शरियाल अंसारी और ज़ोबिया अंसारी वो इंसान थे जिन्होंने उसे नफरत बुरी नज़र से कभी नहीं देखा था। हालांकि शुरू में नूर, जमल और रेयान ने भी उसे नफरत भरी नज़रों से देखा था, फिर बाद में दोस्ती हो गई। उसे लगता था शरियाल अंसारी किसी कहानी का बहुत खूबसूरत किरदार है जो हकीकी कम और स्वानी ज़्यादा लगता है, मगर वो अपनी आंखों से ऐसा किरदार ना देखती तो कभी भी यकीन नहीं करती कि दुनिया में ऐसे लोग भी होते हैं जो यतीमों का इस कदर ख्याल रखते हैं। यतीम तो हमीदा बेगम की औलाद भी थी जो इसके सगे थे। आबिश उनके दिल में अपने लिए इतनी शफ़क़त और मोहब्बत देखकर हैरान रह जाती। पता नहीं बेटा किस पर गया था, उसने दिल में सोचा। अचानक वहाज की नज़र उस पर पड़ी। उसे लगा वो किसी पुराने मोबाइल की तरह हैंग हो गई है। क्या हुआ? आप क्या सोच रही हूँ? तुम्हारे पॉइंट पॉइंट निकल जाएगी, नूर ने कहा तो वो अपने खानों से बाहर आई। ओ, वो कहती हुई तेजी से बाहर की जानब भाग गई। उसे क्या हो गया है आजकल? घर में नज़र भी नहीं आती है, आप कुछ बोलती भी नहीं है, शरियाल अंसारी ने कहा। तो वहाज ने हैरत से अपने बाप की तरफ देखा।
وہ سوچ ہی رہا تھا کہ حمیدہ سے کہیں کہ آبش کو واپس اس کے ننیال بھیجنے کا بندوبست کرے، لیکن یہاں تو گنگا الٹی بہہ رہی تھی۔ محترم اس گھر میں اپنے قدم مضبوطی سے جما چکی تھی، اب اسے آبی کو یہاں سے نکالنے کی ایسی ترکیب سوچنی تھی کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ اس کی موجودگی میں بہت انکمفرٹیبل فیل کر رہا تھا۔ اس کے ذہن میں ایک چھوٹی بچی کا تصور آیا تھا شروع میں، حالانکہ وہ اس کے بارے میں زیادہ سوچتا نہیں تھا، لیکن اگر اس کا خیال آتا تو اسے وہ بچپن والی آبی ہی یاد آتی۔ لیکن اب اسے دیکھ کر پتہ نہیں کیوں اسے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ اچھا تو پہلے بھی اسی نہیں لگا تھا جب وہ چھوٹی تھی، لیکن اب وہ بڑی ہو گئی تھی اور اسے الجھن ہو رہی تھی اس کی موجودگی سے۔ ریحان کی وہ بہن تھی، اسی لیے اس سے کوئی مسئلہ نہیں تھا۔ حمیدہ، زامل اور نور تینوں خواتین تھیں اور شریال انصاری کی وہ بیٹی کی عمر کی تھی، اور اگر یہاں رہ رہی تھی تو کسی کو کوئی مسئلہ نہیں تھا سوائے وحاج کے۔ میری پرائیویسی ڈسٹرب ہو رہی ہے، اس نے دل میں سوچا۔ وہ کلاس میں بیٹھی سر بشارت کا لیکچر سن رہی تھی۔ گرمی بڑھ گئی تھی اور بجلی کا کوئی نام نشان نہیں تھا۔ اوپر سے دوپٹے سے اپنا پسینہ پونچھ رہی تھی اور خود کو کوس رہی تھی۔ تمام اسٹوڈنٹس کا گھر میں سب سے برا حال تھا۔ پتہ نہیں یہ شخص اتنی گرمی میں بھی کیسے اتنا بولے جا رہا ہے۔ ہمارا تو بس کلمہ پڑھنے کو دل کر رہا ہے، اب لگتا ہے آخری وقت آ گیا ہے۔ آبش دل میں بولے جا رہی تھی، آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ سر بشارت نے اچانک سوال کیا۔ اسٹوڈنٹ کی طرف سے عجیب و غریب جوابات آنے لگے، پیسہ، بنگلہ، گاڑی، کامیاب ڈاکٹر، انجینئر، بزنس مین وغیرہ وغیرہ۔ آپ بتائیں، سر بشارت نے اچانک آبی سے کہا تو وہ ہڑبڑا گئی۔ میں، اس نے کہا، جی آپ۔ سر بشارت سمجھ گئے وہ کلاس میں ہوتے ہوئے بھی ذہنی طور پر وہاں نہیں ہے۔ سوال کیا تھا سر؟ اس نے مجبوراً پوچھا، کیونکہ اس نے تو سنا ہی نہیں تھا کہ وہ کیا پوچھ رہے ہیں۔ اس نے کہا تو ساری کلاس ہنسنے لگی۔ اسے غصہ آ گیا۔ میں نے پوچھا کہ آپ کی نظر میں کامیابی کیا ہے؟ انہوں نے اپنا سوال دہرایا۔ آبی سوچ میں پڑ گئی۔ سر، میں نے ابھی تک زندگی میں کوئی کامیابی حاصل نہیں کی ہے، اس لیے مجھے نہیں معلوم کہ کامیابی کیا ہے، اس نے سیدھا سادہ جواب دیا۔ تو سر بشارت سمیت سب حیران ہو گئے، بجائے ہنسنے کے وسعت قوا کی سوچ میں پڑ گئے اس بار۔ کہہ تو یہ صحیح رہی ہے، ایک اسٹوڈنٹ کی آواز آئی۔ آبی کو تھوڑا حوصلہ ہوا۔ بیٹھ جائیں آپ، سر بشارت نے کہا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کامیابی کیا ہے۔ کامیابی یہ نہیں کہ آپ کے پاس پیسہ، بنگلہ ہو، گاڑی ہو۔ کامیابی یہ بھی نہیں کہ آپ بڑے ڈاکٹر، بزنس مین یا انجینئر بن جائیں۔ جو آپ اپنی زندگی سے مطمئن ہو جائیں تو سمجھے کہ آپ کامیاب ہو گئے ہیں۔ کامیابی اصل میں سرٹیفکیشن کا دوسرا نام ہے، سر بشارت نے کہا تو آبی سوچ میں پڑ گئی۔ جب وہ واپس آئی وانٹ میں گھر کی طرف روانہ بھی تو بس میں بیٹھتے ہوئے بھی سر بشارت کی یہی بات سوچ رہی تھی۔ جب اپنی زندگی سے مطمئن ہو جاتے ہیں تو سمجھو کامیاب ہو گئے۔ سرٹیفکیشن کامیابی کا دوسرا نام ہے۔ سر بشارت کی بات اس کے ذہن میں کلک کر گئی تھی۔ وہ گھر آئی بھی یہی سوچتی رہی، میں اپنی زندگی سے مطمئن نہیں ہوں، اس کا مطلب ہے کہ میں کامیاب نہیں ہوں، میں کبھی بھی اپنی زندگی سے مطمئن نہیں ہو سکتی ہوں، اس کا مطلب ہے کہ میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہوں۔ ایسی باتیں سوچتی ہوئی آج وہ خود کو ایک بہت بڑی عقل مند تصور کر رہی تھی۔ ہمیشہ کی طرح وہ آئینے کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے بچپن سے عادت تھی، اسے جو بھی بات کرنی ہوتی تھی وہ آئینے کے سامنے اپنے آپ سے ہی کرتی تھی۔ جو بھی کہنا ہوتا تھا انہیں کے سامنے خود سے کہتی تھی، کہ کسی پر کوئی کمنٹ پاس کرنا ہوتا تب بھی وہ آئینے کے سامنے ہی کرتی، فلاں کیسا ہے، فلاں کیسی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہی بات سوچتے سوچتے سو گئی۔ ہمیشہ کی طرح شام کو ہی اس کی آنکھ کھلی، مغرب کی اذان بلند ہو رہی تھی، باڈی اور واش روم میں چلی گئی، منہ پر پانی کے چھینٹے مارے۔ اس کی سواری کچن کی طرف رواں دواں تھی۔ آج وہ اپنی سوچوں میں اس قدر مستغرق تھی کہ اسے وہاں یاد ہی نہیں رہا۔ وہ کچن میں آئی اور اپنے لیے چائے بنانے لگی۔ نور، ایک کپ چائے پلا دو، زبردست تھی۔ وحاج غالباً آفس سے واپس آیا تھا اور آتی ہی نور کو آواز دی۔ آبی کے 14 طبق روشن ہو گئے اس کی آواز اور فرمائش سن کر۔ کہاں سے نازل ہو گیا یہ شخص میری زندگی برباد کرنے کے لیے؟ اچھی خاصی سکون سے گزر رہی تھی، بہت کہانیاں سنی ہیں، ڈرامے دیکھے ہیں، فلمیں دیکھی ہیں جن میں امریکہ سے آنے والے
والوں کا راستے میں ہی ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے، مگر میری تو قسمت ہی خراب ہے، اب میں کہاں جاؤں؟ آبی کا دل رونے کو کر رہا تھا۔ نور غالباً مغرب کی نماز ادا کرنے کے لیے گئی ہوئی تھی۔ نور کے سجدے طویل ہوتے تھے، آبی کو لگتا تھا کہ وہ اپنی پینڈنٹ کی رخصتی کے لیے اتنی لمبی لمبی دعائیں کرتی ہے۔ وہاج کو کوئی جواب نہیں آیا اور نہ ہی تو چائے نظر آئی تو وہ کچن تک آیا۔ آبی کی اب غش کھانے کی دیر تھی، اسے دیکھ کر پتہ نہیں کیوں اس کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگتے تھے، خاص کر تب جب آس پاس کوئی نہ ہو۔ حمیدہ بیگم اور زمل شاید ریان کے ساتھ مارکیٹ گئی ہوئی تھی۔ وہ جو تیزی سے کچن کی طرف آیا تھا اسے دیکھ کر ایک پل کو ٹھہر گیا، اسے سمجھ نہیں آئی کہ کیا کرے، کھڑے رہے یا واپس پلٹ جائے۔ وہ نور نہیں ہے۔ وہاج نے گردن کو بائیں ہاتھ سے خم دیتے ہوئے پوچھا، پھر اس کی نظر گرما گرم چائے پر گئی جس میں ہلکے ہلکے بلبلے اٹھ رہے تھے، اور یہیں پر آ کر وہاج انصاری نرم پڑ جاتا تھا۔ چائے چائے اور بس چائے، جانے کو تو پلٹ جاتا واپس، لیکن چائے نے اس کے قدم وہیں پر گاڑ دیے تھے جیسے آپ ہی نماز پڑھنے گئی ہیں شاید، آبش نے اپنی دھڑکنوں پر قابو پاتے ہوئے کہا۔ ایک کپ چائے مل سکتی ہے؟ وہاج نے چائے کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جی۔ آبی کو اب باقاعدہ اپنے ہاتھ اور پاؤں کی وائبریشن محسوس ہو رہی تھی۔ وہاج، میں نے نوٹ کیا ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں کانپ رہے ہیں میڈم، مطلب میڈم مجھ سے ڈرتی ہے، یہ تو بہت اچھی بات ہے، اس طرح سے اسے بھگانے میں زیادہ آسانی ہوگی۔ وہ کہتے ہیں نا جلے کو اور جلاؤ، میں کہتا ہوں ڈرے کو اور ڈراؤ۔ وہاں سوچ رہا تھا۔ آبی نے چائے مگ میں بھر کر اس کے حوالے کی اور اپنا کپ اٹھا کر کمرے کی جانب بڑھنے لگی۔ کچن سے کمرے تک کا راستہ اسے پل اسرار کی ماند لگ رہا تھا، جیسے عبور کرنا بہت مشکل تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے دروازہ بند کیا اور سکھ کا سانس لیا۔ مجھے ہو کیا جاتا ہے اس شخص کے سامنے، کتنی دہشت ہے اس کی، پورے کا پورا دہشت گرد ہے یہ شخص۔ آبی بیڈ پر بیٹھ کر چائے پینے لگی اور سوچتی جا رہی تھی۔ ویسے ایک بات ماننی پڑے گی، دہشت گرد ہے بڑا ہینڈسم، صرف ایک ہی خوبی ہے اس میں، اس کے علاوہ تو کوئی خوبی نہیں ہے، کم سے کم مجھے تو نظر نہیں آتی۔ شریال انصاری نے آج پھر اسے اپنے کمرے میں بلایا تھا شادی کی بات کرنے کے لیے، بقول انہیں اس کے لیے ایک لڑکی پسند آ گئی ہے، لیکن جب شریال انصاری نے اس کے سامنے آبی کا نام لیا تو وہ جیسے کرنٹ کھا کر اٹھا۔ نیور، نو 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 ڈیڈ نو، وہاج کہتا ہوا ایک دم سے کھڑا ہوا اور دروازے کی جانب بڑھا۔ ارے میری پوری بات تو سنو، شریال انصاری پیچھے سے پکارے۔ اب سننے کو رہ ہی کیا گیا ہے ڈیڈ، وہ پلٹ کر بولا۔ بہت اچھی لڑکی ہے، مجھے بے حد عزیز ہے۔ شریال انصاری بولے، تو آپ کر لینا اس سے شادی، وہاج غصے سے بولا اور دروازہ کھول کر باہر چلا گیا اور زور سے دروازہ بند کیا۔ بدتمیز، شریال انصاری نے دروازے کی طرف دیکھتے ہوئے غصے سے کہا۔ وہاج اپنے آفس میں بیٹھا ہوا تھا کہ اسے زمل کی کال آئی۔ وہاج بھائی، ماموں کی طبیعت اچانک خراب ہو گئی ہے، آپ پلیز ہاسپٹل چلے آئیں۔ زمل کا اتنا کہنا تھا کہ وہ ایک دم سے اٹھا، گاڑی کی چابی اٹھائی اور ہاسپٹل کی طرف روانہ ہوا۔ سارے راستے میں اس کی حالت غیر تھی، ماں کو کھونے کے بعد اب باپ کو کھونا نہیں چاہتا تھا، بہت مشکل سے ماں اور نازش کے صدمے سے سنبھلا تھا۔ صبح مسجد کوئی نقصان برداشت کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، مزید کوئی بھی نقصان برداشت کرنے کی پوزیشن میں نہیں تھا، اسے ڈرائیونگ کرنے میں بہت مشکل ہو رہی تھی، اس کا دماغ کام نہیں کر رہا تھا۔ ہاسپٹل پہنچ گئے، ڈاکٹر نے بتایا کیونکہ ان کا بی پی شوٹ کر گیا تھا، ابھی تک کنٹرول میں نہیں آیا تھا۔ وہ سب لوگ ہاسپٹل کی راہداری میں ٹہل رہے تھے، وہاج کو اپنی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھائے ہوئے محسوس ہو رہا تھا۔ کافی دیر بعد شیراز انصاری کی حالت سنبھلی تو اس کی جان میں جان آئی، وہ ان سے ملنے گیا۔ وہاج، شادی کے لیے مان جاؤ، میں مر جاؤں گا، میں تمہیں ایسے نہیں دیکھ سکتا، انہوں نے کہا۔ ڈیڈ، کہا ہے کہ کر لوں گا، وعدہ کیا ہے، پہلے لڑکی تو ملے، وہ بولا۔ سب وہاں موجود تھے، لڑکی تمہارے سامنے ہے، بس ہاں کر دو، میرا پاس رکھ لو، وہ میرے گھر کی رونق ہے، میں ہمیشہ اسے اپنے گھر میں دیکھنا چاہتا ہوں، وہ بولے تو وہاج نے آبی کی طرف دیکھا۔ وہ سب سوچ میں پڑ گئے کہ آخر وہ لڑکی کون ہے۔ سب کو لگا وہ زمل کی بات کر رہے ہیں، لیکن صرف وہاج جانتا تھا کہ وہ آبی کی بات کر رہے ہیں۔
कौन सी लड़की भाई साहब? हमीदा को उम्मीद हुई जामिल के लिए। आबी, और कौन? जामिल के लिए तो नहीं, माना कह रहा है बहन जैसी है, हमेशा से बहन नहीं समझा है उसे, हमेशा हमेशा बहन ही समझा है उसे। वो बोले, डैड ये वक्त इन बातों का नहीं है, आप रेस्ट करें, आपको आराम की ज़रूरत है। आपको अंदाज़ा है कि इतने घंटों से मेरी क्या हालत थी, बाहर मेरी जान पर बनी हुई थी। वहाज बोला, आबी की तो इस वक्त वो मिसाल थी, काटो तो लहू नहीं, यही वो वक्त था। इन्हीं बातों का किया तुम मेरे मरने का इंतज़ार कर रहे हो? वो बोले तो वहाज की रूह तक छल्ली कर गए। डैड, वो जख्मी आवाज़ में बोला, जब तक तुम मेरी बात नहीं मानोगे मैं घर नहीं जाऊंगा। वो बोले, डैड मैंने कहा ना मैं किसी से शादी कर लूंगा। लेकिन उसने कहा कर आबी की तरफ देखा। आबी फिर से पुराने मोबाइल की तरह हैंग हो चुकी थी। मेरी तबीयत ख़राब हो रही है, तुम्हारा मसला मुसलसल इनकार मुझे तकलीफ़ दे रहा है, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ। शरियाल अंसारी ने अपने हाथ उठाए तो वहाज ने एकदम से उनके हाथ थाम लिए। डैड ऐसा मत करें, वो बोला। वो बेबसी की इंतहा पर था। शरियाल अंसारी मुसलसल जिद किए जा रहे थे। उनका बीपी फिर शूट कर गया। डॉक्टर ने सबको बाहर निकाल दिया। हार्ट अटैक या दिमागी फालिज का ख़तरा था। इनको परेशानी वाली कोई बात कही है क्या आपने? अभी तो नॉर्मल हुए थे, डॉक्टर ने वहाज से कहा। वहाज जब वाकई परेशान हो गया। वो किसी फैसले पर पहुंचने वाला था। जो भी हो वो बाप को खोना नहीं चाहता था। रेहान, काजी को बुलाओ निकाह के लिए। मेरे पास वक्त नहीं, डैड का बीपी नॉर्मल होना ज़रूरी है, मैं कोई नुकसान बर्दाश्त करने की पोजीशन में नहीं हूँ। रेहान रेहान आई डोंट वाना लॉस माई डैड। वहाज ने कहा। रेहान चला गया निकाह के लिए काजी लाने। ज़िंदगी का बहुत अहम फैसला वो ऐसे करेगा, उसे अंदाज़ा नहीं था। 6 साल पहले आने वाली लड़की उसके लिए आ रही थी, वो सोच भी नहीं सकता था।